अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट शाकिर कुरैशी और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल व्यू पॉइंट। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे एक इंटरेस्टिंग न्यूज और इंटरेस्टिंग न्यूज है सी पैक चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर से रिलेटेड। इसमें कोई शक नहीं कि बेशुमार पाकिस्तान के मेगा प्रोजेक्ट सी पैक के थ्रू मुकम्मल हो चुके हैं, जिसमें मैं समझता हूं कि गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, गवादर पोर्ट, गवादर ई बे, गवादर सनती जोन के मुंह बोलते सबूत है। और अब चाइना ने पाकिस्तान को मिलाया है थ्रू ऑप्टिकल फाइबर के। जी हाँ, ये वही ऑप्टिकल फाइबर होती है जिसके जरिए से मदद से हमें एक फास्ट और जदीद तरीन इंटरनेट की सहूलियात मुयसर होती हैं। यकीन जानिए कि ये जो फाइबर बिछाई है सी पैक के थ्रू, इसका पाकिस्तान की मैशत पर, पाकिस्तान में फास्ट इंटरनेट स्पीड की अवेलेबिलिटी के ऊपर गहरा असर साबित होगा। जिस तरह हम आपको अपनी गुज़श्ता वीडियोस में बता चुके हैं कि पाकिस्तान में अब सैटेलाइट इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर आ चुके हैं, जिसमें एलोन मस्क की कंपनी स्टारलिंक, चाइना की कंपनी शंघाई स्पेस कॉम और वन वेब जैसी कंपनियां पाकिस्तान में रजिस्टर हो चुकी हैं। पाकिस्तान में सी पैक के तहत पाक चीन ऑप्टिकल फाइबर का ऐसा जाल बिछा चुका है कि पाकिस्तानियों को अब फास्ट तरीन जदीद तरीन इंटरनेट की सहूलियात मुयसर होंगी। अब हम आपको एक जायजा देंगे कि सी पैक का ऑप्टिकल फाइबर मंसूबा क्या है और इसकी फाइबर केबल चीन से पाकिस्तान तक कहां कहां बिछाई जा चुकी हैं और इसकी मदद से आप दुनिया का फास्ट तरीन इंटरनेट और 5G जैसी जदीद टेक्नोलॉजी कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। चीन और पाकिस्तान ने खुद को दुनिया से जोड़ने के लिए सन 2016 में ऑप्टिकल फाइबर प्रोजेक्ट शुरू किया था, जिसे समंदर और जमीन दोनों पर बिछाया गया। आमतौर पर तो दुनिया में ये तासुर पाया जाता है कि जो ऑप्टिकल फाइबर होती है वो सिर्फ समंदरों में बिछाई जाती है, लेकिन सी पैक का ऑप्टिकल फाइबर मंसूबा एक ऐसा शानदार मंसूबा है जिसमें ऑप्टिकल फाइबर जमीन पर भी बिछाई गई। इस मंसूबे के बेशुमार फेजेस थे, जिसमें इसका पहला फेज सन 2016 में शुरू हुआ और ये सन 2018 में मुकम्मल भी हो गया था। पहले फेज में खुंजराब के रास्ते बिछाई गई एक ऑप्टिकल फाइबर के जरिए पाकिस्तान और चीन को आपस में मुंसलिक किया गया, जोड़ा गया। इस फेज में ये केबल चीन से पास होती हुई खुंजराब तक पहुंची और शुमाली इलाकों से पाकिस्तान के गुजरती हुई रावलपिंडी तक बिछाई गई। इस फाइबर केबल का रूट तकरीबन 820 किलोमीटर तवील बना। पाक चाइना ऑप्टिकल फाइबर के जरिए पाकिस्तान को जमीनी केबल से राब्ताकारी की सहूलत मिली और यूं इसका समंदरी केबल के ऊपर इन्हिसार कम हो गया। इस मंसूबे में करीमाबाद से खुंजराब 172 किलोमीटर फजाई ऑप्टिकल फाइबर के मौसलाती इंफ्रास्ट्रक्चर का जाल भी बिछाया गया। याद रखिए कि पाक चाइना ऑप्टिकल फाइबर के अलावा ज़ेरे समंदर 6 ऐसी ऑप्टिकल फाइबर केबल का जाल भी मौजूद है जो पाकिस्तान को दूसरे मुल्कों के साथ मिलाती है। इनमें से 4 का जो निजाम है वो PTCL पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन लिमिटेड के पास है और जो बाकी 2 का निजाम एक निजी कंपनी ट्रांस वर्ल्ड के पास है। ये तमाम केबल कराची के रास्ते पाकिस्तान में दाखिल होती हैं और पाकिस्तान को ये मशरिके बई से लेकर मशरिके वस्ता, यूरोप, अफ्रीका और दुनिया की कई ममालिक के साथ जोड़ती है। पाकिस्तान एक तरफ चीन के साथ और दूसरी तरफ से ममालिक के साथ इन फाइबर केबल के जरिए मुंसलिक हो जाता है। यही वो रास्ता है जो कि चीन भी इस्तेमाल करना चाहता है। हत्ता कि चीन की ट्रैफिक गुजारने के लिए हमारे पास, पाकिस्तान के पास सारे वसाइल दस्तयाब हैं और चीन को यूरोप तक रसाई देने के लिए पाकिस्तान के पास मुख्तसर और मुतबादिल राहदारी ऑलरेडी दस्तयाब है। पाकिस्तान में तकरीबन 1,80,000 किलोमीटर ऑप्टिकल फाइबर केबल और 6,000 मोबाइल टावर दस्तयाब हैं। ऑप्टिकल फाइबर की तरसील 3 लाख किलोमीटर और 20,000 टावर को मुंसलिक करने का मंसूबा ऑलरेडी चीन बना चुका है। ऑप्टिकल फाइबर से कनेक्टिविटी में तेजी और 5G स्पेक्ट्रम पूरे पाकिस्तान
پاکستان میں پھر دستیاب ہوگا، اور یہی وہ منصوبہ ہے جس کی بدولت پاکستان میں 5G کی سروسز ملیں گی اور 2025 میں 5G کا جو ٹرائل ہوگا وہ شروع ہو جائے گا۔ اس وقت چین کی سرکاری ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی $50 کروڑ کی انویسٹمنٹ کر کے زیر سمندر آپٹیکل فائبر پاکستان میں بچھا رہی ہے، جو کہ ایشیا، مشرق وسطی اور یورپ کو ملائے گی۔ چین کی 3 کمپنیاں چائنا ٹیلی کام کارپوریشن، چائنا موبائل لمیٹڈ اور چائنا یونائٹڈ نیٹ ورک کمیونیکیشن دنیا کے جدید ترین آپٹیکل کیبل نیٹ ورک کے منصوبے کی بنیاد پہلے ہی رکھ چکی ہے، جس کا نام ہے یورپ مڈل ایسٹ ایشیا ایما کے نام سے۔ یہ آپٹیکل فائبر کا نیٹ ورک ہانگ کانگ کو چین کے صوبے ہنان سے ملائے گا، جس کے بعد یہ سنگاپور، پاکستان، سعودی عرب، مصر اور یورپ کو آپس میں کنیکٹ کر دے گا۔ جیسا کہ ہم نے بتایا، پاکستان اور چائنا کے درمیان آپٹیکل فائبر منصوبہ کا فیز 1 پہلے ہی مکمل ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے گلگت بلتستان ملک کے دوسرے حصوں میں 3G 4G کی سروسز دستیاب ہوئی، جو راولپنڈی سے کنجراب تک پھیلی ہیں۔ اس کے بعد اسی کے ذریعے پاکستان میں 5G کی بھی سروسز دستیاب ہوں گی۔ یاد رکھیے، سی پیک چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور پروجیکٹ کے تحت آپٹیکل فائبر فیز 2 منصوبے پر بھی کام کا آغاز شروع ہو چکا ہے۔ اس منصوبے کے تحت کنجراب پاس سے کراچی تک کراس بارڈر آپٹیکل فائبر کیبل تمام ملک میں بچھائی جائے گی۔ یہ منصوبہ پاکستان کے شمالی بارڈر کو چین کے ساتھ بین الاقوامی رابطے کے لیے ایک متبادل راستہ بھی فراہم کرے گا۔ پاکستان کو علاقائی راستے کے لیے ایک ڈیجیٹل گیٹ وے کے طور پر تبدیل کر دے گا، یعنی کہ پاکستان چین کے لیے پھر ایک ڈیجیٹل گیٹ وے بھی ہوگا۔ اس کیبل منصوبے کی خبر ایسے وقت بھی سامنے آئی تھی جب کچھ عرصہ پہلے روٹر نے یہ خبر دی تھی کہ امریکہ نے چین پر جاسوسی کا الزام لگا کر گزشتہ 4 برسوں کے درمیان کئی زیر سمندر کیبل بچھانے کے لائسنس روک دیے ہیں۔ امریکہ نے کئی نجی کمپنیوں کے ایسے کنٹریکٹ بھی منسوخ کیے جو امریکہ کو چین کے علاقے ہانگ کانگ کے ساتھ ملا رہے تھے، جس میں گوگل LLC، میٹا پلیٹ فارم اور Amazon.com کے لائسنس بھی شامل ہیں۔ آپٹیکل فائبر نیٹ ورک لگانے سے پہلے آپ کو یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ آخر آپٹیکل فائبر کیبل ہوتی کیا ہے۔ تانبے کی ٹیلی فون کیبل اور انٹرنیٹ کی تاروں کو آپ نے پورے پاکستان میں تو دیکھا ہوگا، جس کے ذریعے برقی لہر کے ذریعے سگنل بھیجے جاتے ہیں، لیکن جب بات آتی ہے پورے ملک میں انٹرنیٹ بچھانے کی تو اس کے لیے پھر آپٹیکل فائبر کیبل کا استعمال کیا جاتا ہے، کیونکہ یہ کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ ڈیٹا ٹریفک ٹرانسفر کر سکتی ہے، اور یہ بال جتنی باریک کیبل ہوتی ہے اندر سے شیشے کی ایک باریک ٹیوب جیسی ہوتی ہے، جس میں بجلی کی بجائے روشنی کی لہر سفر کرتی ہے۔ یہ آپٹیکل فائبر تو انسانی بال کی طرح ہی باریک کیبل ہوتی ہے، لیکن کیونکہ یہ شیشے کی ہوتی ہے اور انہیں کافی سخت ماحول میں رکھا جانا ہوتا ہے، لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ مصنوعی سیاروں سیٹلائٹ کے ذریعے پوری دنیا میں انٹرنیٹ چل رہا ہے، لیکن ایسا بالکل نہیں ہے۔ انٹرنیٹ کا اگر دماغ پوری دنیا میں پھیلے سرورز ہیں تو اس کا جسم دنیا میں پھیلے وہ 450 سے زائد وہ ہیوی ڈیوٹی تاریں ہیں، آپٹیکل کیبل ہیں، جو سمندروں کے نیچے بچھائی گئی ہیں اور سمندروں کے اوپر بھی سی پیک کے تھرو بچھائی گئی، اور دنیا میں انٹرنیٹ کی جو کمیونیکیشن ہے اس کا 95% انہی آپٹیکل کیبل کے تھرو ہوتا ہے۔